बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, आज के दिन चंद अहम मालूमात के साथ और कुछ अब चीज़ें ऐसी खुल के सामने आ रही हैं कि अगर हम वो आप तक ना पहुंचाएं तो वो भी अपने पेशे से, अपने प्रोफेशन से बददियानती होगी। और आपको उन चेहरों को दिखाना भी ज़रूरी है, उन मामलात को भी बताना बहुत ज़रूरी है जिन मामलात की वजह से ये मुल्क बहरानों में धकेल दिया गया, इस मुल्क की तबाही की बुनियाद रख दी गई, इस मुल्क को ज़वाल पजीर करने की कोशिश की गई। बात को बिला तमहीद आगे बढ़ाते हुए मैं आज आपको ये बताऊँ, मैं ख़ुद हैरान रह गया जब ये बात मुझे बताई गई, मुख्तलिफ सोर्सेस के ज़रिए इसको कन्फर्म किया गया तो उन्होंने कहा कि हाँ ये हुआ। हम तो वो फैसल वोडा की बातों को ऐसे ही सुन रहे थे कि वो शायद कोई सियासी मकासद हैं या वो इमरान खान के ख़िलाफ़ हो गया है, उसको छोड़ कर चला गया है, इस वजह से ऐसी बातें कर रहा है। लेकिन हकीकतन ये बातें हुई, हकीकतन ये चीज़ें हुई कि किस तरह और वो मिल गया, वो क्या कहते हैं, मिली भगत भी सामने आ गई, वो जो चूहे बिल्ली का खेल था वो भी सामने आ गया। किस तरह चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को पहले आर्मी चीफ बनने से रोकने की कोशिश की गई और उसमें सबसे बड़ा किरदार उस वक़्त जो था वो एक मेल मिलाप के जरिए हो रहा था, वो जनरल रिटायर्ड कमर जवेद बाजवा का भी सामने आ गया। वो ईवान सदर में बैठकर इमरान खान को कुछ और कह रहे थे और कह रहे थे कि ये मुहिम चलाएं कि ये आसिम मुनीर साहब ना बने वरना ये आपको आने नहीं देंगे, फलां बन जाए, शाहिर शमशाद का नाम दिया, हज़रत अब्बास का नाम दिया कि ये बन जाए, ये अच्छे होगा। और फिर उनको असम्बलियाँ तोड़ने की भी बात कर दी, वो इमरान खान ने खुद बता दी कि आप तोड़ देंगे, ये इलेक्शन कराने पे मजबूर होंगे। वो विकेट के दोनों तरफ खेल रहे थे, इसमें कोई शक नहीं थी कि विकेट के दोनों तरफ खेल रहे थे। बाजवा को पता था, उनको तो अपना गुस्सा था कि मुझे तो तौसीह मिली नहीं तो मैं हालात को ऐसे ख़राब करके जाऊँ कि उन्होंने इमरान खान को फ़ौज से भी लड़ा दिया, उन्होंने अपने आप से भी लड़ा। इसी वजह से तो इमरान खान जो है वो तबाह हुआ, उसी के ऊपर तबाह हुआ है। और बाद में अच्छा खुद भी इमरान खान नहीं चाहता था कि जनरल आसिम मुनीर जो है वो आर्मी चीफ बने, क्योंकि उसने जिस तरीके से उसको निकाला था जब वो DGIS था, उस ओहदे से हटाया था। बेगम की करप्शन पकड़ ली गई, उस्मान बुज़दार की करप्शन पकड़ ली गई, उन्होंने उसको आगाह किया और कहा बतौर आर्मी चीफ में मेरी जिम्मेदारी है कि मैं प्राइम मिनिस्टर को बताऊं कि उसकी जमात के लोग क्या कर रहे हैं। लेकिन वो करप्शन का बताना उनको महंगा पड़ा और बुशरा बीबी के कहने के ऊपर इनको हटा दिया गया। कागज़ दफ्तर से सामान तक नहीं लेने दिया गया, रातों रात तकर्री कर दी गई और फिर जनाब रातों रात ही उसकी पोस्टिंग कर दी गई और जनरल फैज़ ने जाकर ओहदा संभाल लिया। ये था सिलसिला। और फिर क्या होता है, मंजर बदलता है। एक मीटिंग होती है, उसमें ज़मान पार्क में मीटिंग होती है, कुछ रिटायर्ड अफसरान भी मौजूद होते हैं, कुछ इनकी अपनी पार्टी के लोग भी होते हैं। कहा जी जो इमरान खान कहता था ना कि मुझे एजेंसियों की रिपोर्टें आ जाती हैं, इनके इदारों के अंदर लोग मौजूद हैं, वो मुझे रिपोर्ट देते हैं, वो सारे के सारे बेनकाब हो चुके हैं, या तो वो कटहरे में हैं या तो वो इस वक्त उस रेडार पे आ चुके हैं। जो फ़ौज का एक इंटरनल एहतसाब का सिस्टम है जिसके तहत 18 फ़ौजी अफसरान को सजाएँ दी गई, उसी के तहत इन तक वो पहुँच चुके हैं कि वो कौन से रिटायर्ड 5-7 अफसरान थे जो कि इमरान खान को ये अंदर की मालूमात देते थे, चुगलियाँ करते थे, जासूसी करते थे, जिसकी वजह से तो बड़ा बुलंद कहता था मेरे भी लोग हैं, मेरे भी सोर्सेज हैं। वो यही लोग थे। अब उनके साथ मिलकर प्लानिंग क्या हो रही है, बड़ी खौफनाक प्लानिंग थी, लेकिन बेनकाब हो गई, वक्त से पहले नाकाम हो गई। ये इसी तरह से, ये इस वजह से नाकाम हुई कि जनाब इन लोगों ने ये जो कुछ करने की कोशिश की वो बराह रास्त एक इदारे को कमज़ोर करने की कोशिश थी। हुआ ये अफवाह फैलाई गई। ये इमरान खान ज़मान पार्क एक मीटिंग में कहता है और रिटायर्ड फौजी अफसरान की तरफ से दी जाने वाली इंफॉर्मेशन की वजाहत पर कहता है कि जनाब ये फ़लाँ कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है, उस कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में कोर कमांडर्स ने जनरल आसिम मुनीर के ऊपर अदम एतमाद कर दिया है। अब चंद दिनों की बात है और जनरल आसिम मुनीर के अहकामात नहीं माने जा रहे,
کور کمانڈرز نے اس کے احکامات کے اوپر عمل درآمد کرنا چھوڑ دیا ہے، وہ پریشان ہے، اور جلد ہی آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ یہاں تک بات ہے، یہاں تک یہ سوچیے، غور کیجیے کہ یہاں تک باتیں ہو رہی ہیں، اور خود وہ اشارے دے رہا ہے، عمران خان اشارے دے رہا ہے زمان پارک میں بیٹھ کر، اور پروپیگنڈا کر رہا ہے، اور پھر ساتھ ہی انگلی دے دی اپنے سوشل میڈیا کو، اس کو اٹھاؤ، اس کو اٹھاؤ، اس کو اچھالو۔ لیکن قوم کا کیا ہوا؟ فوج کا کیا ہوا؟ فوج میں جو سپہ سالار ہوتا ہے، وہ پھر سپہ سالار کا جو آرڈر ہوتا ہے وہ ایک سپاہی سے لے کر ایک افسر تک، جرنیل تک سارے مانتے ہیں۔ فوج پہلے سے بہتر فوج بن کر نکلی، پہلے سے مضبوط فوج بن کر نکلی، اس کے عزائم ناکام ہو گئے کیونکہ چاہتے نہیں تھے۔ کس طرح کوشش کی گئی، لیکن وہ بننا تھا۔ نواز شریف بڑھ گئے، نواز شریف ڈٹ گئے، انہوں نے کہا ایک تو اس کو ایکسٹینشن نہیں دوں گا جنرل باجوہ کو، شاہد خاقان عباسی کو کھری کھری سنائی لندن بلا کر، جو اس کا سب سے بڑا سفارشی تھا، ملک احمد کو سنائی جو کہ سب سے بڑا سفارشی تھا، اس نے کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، تم لوگ اس کی مت کرو اس کی حمایت۔ اور دوسری بات، اس کو بھی غور کیجئے گا، اس کے اوپر بھی بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں، ان چیزوں کو بھی سمجھنا بہت ضروری ہے کہ جناب ابھی جب لگ گئے، آپ نے فارمیشن کمانڈرز کا اعلامیہ پڑھ لیا، 9 مئی کے ذمہ داروں کو کٹہرے میں لانے کا پڑھ لیا، اور پھر ڈی جی ایس پی آر کی پریس کانفرنس، ساری چیزیں کھل کے سامنے آ گئی ہیں آپ کے۔ یہ دیکھیے، کڑیوں سے کڑیاں ملائیں، فوج اپنے اندر کبھی سازش کو کامیاب نہیں ہونے دے گی۔ فوج ایک اتحاد ہے، ڈسپلن ہے وہاں پہ، اور جس دن فوج کمزور ہو گئی، خدا نخواستہ آپ کا ملک کمزور۔ تو بیٹھا ہوا انڈیا تیار بیٹھا ہوا، اس نے پنگے بازی شروع کر دی لائن آف کنٹرول۔ پچھلے دنوں آزاد کشمیر میں 2 جوانوں کو اس نے شہید کر دیا، سویڈن کو شہید کر دیا، وہ تو بیٹھا ہوا ہے۔ اور ہمارے بہت سے دشمن ہیں، لیکن یہ جو اندرونی دشمن ہے، خدا کا خوف کریں۔ پاکستان کے لوگ سوشل میڈیا پہ پاکستان کا قومی پرچم لگانے کی مہم چلاتے ہیں کہ پاکستان سے اپنا محبت کا اظہار کر سکے، وہ اپنے طور پہ چلاتے ہیں، لیکن یہ یوتھی کیا کرتے ہیں؟ یہ جناب اس کے مقابلے میں تحریک انصاف کا پرچم سوشل میڈیا پہ لگانے کی مہم چلاتے ہیں، اس کا جھنڈا لگانے کی مہم چلاتے ہیں۔ دشمن فائدہ اٹھاتا ہے، باتیں کی جاتی ہیں، اور یہ کہا جاتا ہے، پروپیگنڈا کیا جاتا ہے دشمن کی جانب سے کہ پاکستانی قوم نے پاکستانی پرچم کا، پاکستانی جھنڈے کا بائیکاٹ کر دیا، اور جو تحریک انصاف کا جھنڈا ہے اس کو یہ پھیلانے لگ گئے۔ یہ پاکستانیت نہیں ہے، یعنی کہ آپ نے ریاست کو زمین بوس کر دیا، اور اپنے مذموم مقاصد کے لیے، اپنی سیاست کے لیے ریاست کو پیچھے لے گئے، اور سیاست کو آپ آگے لے کر آ گئے۔ تو یہ وہ حقائق تھے کہ یہ چیزیں جب جیسے جیسے نکلیں گی آپ کو بتانا ہمارا فرض ہے، تاکہ سب کو پتہ ہو، ریکارڈ کا حصہ ہو، ہر چیز ریکارڈ پہ آنا بہت ضروری ہے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔